अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, आज हम सैर करवाएंगे आपको एशिया के एक खूबसूरत मुल्क आर्मीनिया की, जिसमें हम आर्मीनिया की तारीख, कल्चर और इसकी जुग्राफियाई हकीकत का जायज़ा लेंगे और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि आर्मीनिया और अज़रबैजान में हालिया कशीदगी की असल हकीकत क्या है। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दें ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, आर्मीनिया एक ऐसा मुल्क है जिसकी सरहद ईरान, अज़रबैजान, जॉर्जिया और टर्की से मिलती है। आर्मीनिया का सरकारी मज़हब ईसाईयत है और यहाँ की 96% आबादी ईसाई मज़हब से ताल्लुक़ रखती है, जिसमें बाकी 0.8% यज़ीदी, 0.2% मुस्लिम और बाकी दीगर मज़ाहिब शामिल हैं। आर्मीनिया दुनिया का वो पहला मुल्क है जिसने 301 ईस्वी में इस ईसाईयत को बतौर रियासती मज़हब करार दिया और फिर 330 ईस्वी में यहाँ एक चर्च तामीर किया गया जो दुनिया के कदीम चर्च में शामिल है। आर्मीनिया का दारुल हुकूमत यरीवान है जो दुनिया के कदीम तरीन शहरों में शामिल है और कहा जाता है कि इस शहर की बुनियाद रोमन दौर से भी तकरीबन 40 से 50 साल पहले रखी गई। आर्मीनिया के दारुल हुकूमत यरीवान शहर की एक और ख़ास बात यह भी है कि कदीम शहर होने की वजह से इसकी 80% इमारतें कदीम हैं जो गुलाबी रंग के पत्थर से तामीर की गई हैं और इसी मुनासिबत से इसको पिंक सिटी भी कहा जाता है। आर्मीनिया में तेल और गैस के वाफिर ज़खायर मौजूद हैं और हीरों की कानें भी मौजूद हैं जो इस मुल्क के अच्छे ज़र मुबादला का बाइस हैं और आर्मीनिया दुनिया में हीरे फरोख्त करने वाला तीसरा बड़ा मुल्क है। आर्मीनिया पर तारीख में बेशुमार हुक्मरानों ने हुक्मरानी की है। फिर मंगोल हमलों के बाद कुछ हिस्सों पर कब्जा हो जाने के बाद इसको किंगडम ऑफ कलेकिया का हिस्सा बना दिया गया। पहली जंग अजीम के बाद 28 मई 1918 को आर्मीनिया ने किंगडम ऑफ कलेकिया से आज़ादी हासिल कर ली, लेकिन ये आज़ादी ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह सकी और आर्मीनिया रूस के ज़ेर असर आ गया। 23 अगस्त 1990 को आर्मीनिया ने सोवियत यूनियन से आज़ादी का ऐलान कर दिया जब सोवियत यूनियन टूटकर बिखर रहा था और फिर 1991 में आर्मीनिया ने सोवियत यूनियन से बाकायदा आज़ादी हासिल कर ली और यूएनओ ने आर्मीनिया को बतौर आज़ाद मुल्क 2 मार्च 1992 को कबूल किया था। दोस्तों, आर्मीनिया का सफारती नाम जमहूरिया आर्मीनिया है और इसकी करेंसी को दराम कहा जाता है जो दुनिया की कमज़ोर तरीन करेंसीज में से एक शुमार की जाती है। पाकिस्तानी 1 रुपया 3 आर्मीनियन दराम के बराबर है। आर्मीनिया का कुल रकबा 29,743 मुरब्बा किलोमीटर है जो इसको दुनिया का 139वां बड़ा मुल्क बनाता है और 2019 की जायज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आर्मीनिया की कुल आबादी 29,65,000 है और पूरी दुनिया में आर्मीनियंस तकरीबन 1 करोड़ से ज़ायद हैं, लेकिन आर्मीनिया में सिर्फ 29 लाख रिहाइश पजीर हैं क्योंकि बाकी लोग पहली जंग अजीम के दौरान यहाँ से हिजरत कर गए थे। जब सल्तनत उस्मानिया ने आर्मीनिया के बहुत से इलाकों पर कब्जा करने के लिए हमले किए तो 15 लाख से ज़ायद आर्मीनियंस कत्ल हुए। आर्मीनिया एक लैंड लॉक कंट्री है, यानी आर्मीनिया को समुंदर नहीं लगता और इसी वजह से आर्मीनिया बहरी फौज नहीं रखता है। आर्मीनिया में एक टाइम जोन है और ये पाकिस्तान से 1 घंटा पीछे है। आर्मीनिया में लिटरेसी रेट 99% है, जिसकी वजह से इस मुल्क को अभी आज़ाद हुए 30 साल से ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, लेकिन इस वक्त के मुकाबले में आर्मीनिया ने काफ़ी ज़्यादा तरक्की कर ली है, जिसमें उसकी इंडस्ट्रियल ग्रोथ और एग्रीकल्चर ग्रोथ भी शामिल है। दोस्तों, आर्मीनिया दुनिया की सबसे पुरानी शराब बनाने वाले ममालिक में भी शामिल है और यहाँ नायाब तरीन शराब पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट की जाती है। सितंबर 2008 में आर्मीनिया आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने
ایک قدیم انسانی ہاتھ کا بنا ہوا جوتا دریافت کیا جو ریسرچ کرنے کے بعد بتایا گیا کہ 5,500 سال قدیم ہے اور ابھی تک دنیا میں اس سے زیادہ قدیم جوتا کہیں دریافت نہیں ہوا۔ آرمینیا کا قومی نشان ارارات پہاڑ ہے اور یہ وہی پہاڑ ہے جس پر حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے آثار ملے ہیں۔ یہ پہاڑ حقیقت میں ترکی کی حدود میں شامل ہے، لیکن آرمینیا کی فوج کے انسگنیا میں آپ کو یہ پہاڑ دیکھنے کو ملے گا۔ شطرنج آرمینیا کا قومی کھیل ہے اور یہ کھیل آرمینیا میں اس قدر مقبول ہے کہ اس کو اسکول میں بھی باقاعدہ نصاب کا درجہ حاصل ہے۔ اس کے علاوہ فٹ بال بھی آرمینیا میں ایک مقبول ترین کھیل ہے۔ دوستو، حالیہ منظرنامے کی اگر بات کی جائے تو آج کل آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان زمینی تنازع کو لے کر جنگ چھڑی ہوئی ہے اور دونوں ممالک ایک دوسرے پر زمینی اور فضائی حملوں میں مصروف ہیں، اور اب تک کی رپورٹس کے مطابق آذربائیجان نے کافی علاقوں پر کنٹرول حاصل کر لیا ہے۔ یہ تنازع اصل میں ہے کیا؟ جاتے جاتے آپ کو اس کی حقیقت سے بھی آگاہ کرتے جاتے ہیں۔ دوستو، سب سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ آذربائیجان اور آرمینیا میں مشترک کیا ہے۔ یہ دونوں ممالک جنوب مشرقی یورپ اور ایشیا میں واقع ہیں۔ یہ دونوں ممالک 1922 سے 1991 تک سوویت یونین کے زیر اثر رہے ہیں۔ ان دونوں ممالک میں جنگ کا محور ناگورنو قراباخ نامی علاقہ ہے۔ سوویت یونین کے زمانے میں یہ ایک ایسا خطہ تھا جہاں آرمینین نسل کے باشندوں کی اکثریت تھی، لیکن یہ آذربائیجان کے زیر انتظام تھا۔ 80 کی دہائی کے آخری برسوں میں جب سوویت یونین اپنے خاتمے کے قریب پہنچنا شروع ہو گیا تھا تو ناگورنو قراباخ کے مقامی پارلیمان نے اس علاقے کو آرمینیا کا حصہ بنانے کے حق میں ووٹ دے دیا، جس کے بعد یہاں نسلی فسادات شروع ہو گئے۔ دونوں ممالک میں اس علاقے کو حاصل کرنے کے لیے کئی جنگیں ہو چکی ہیں۔ دونوں ممالک جنگ بندی پر تو اتفاق کر چکے ہیں، لیکن کسی بھی امن معاہدے پر ابھی تک نہیں پہنچ پائے۔ اس لڑائی کی وجہ سے 10 لاکھ افراد نقل مکانی پر مجبور ہوئے۔ 1994 میں روس کی کوشش سے ہونے والی جنگ بندی سے پہلے ناگورنو قراباخ مکمل طور پر آرمینین فوج کے کنٹرول میں جا چکا تھا۔ اس معاہدے کے نتیجے میں یہ طے ہوا کہ ناگورنو قراباخ آذربائیجان کا ہی حصہ رہے گا، لیکن اس کا حکومتی نظام آرمینین نسل کے لوگوں کے پاس ہوگا، جن کو آرمینیا کی حکومت کا تعاون حاصل ہوگا۔ اس کے بعد کئی بار امن معاہدے کی کوششیں ہو چکی ہیں اور 2016 کی جھڑپوں میں دونوں ممالک کے درجنوں فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ یہ مسئلہ اب علاقائی سیاست کی وجہ سے مزید پیچیدہ ہو گیا ہے۔ ہمسایہ ممالک میں ترکی آذربائیجان کے ساتھ اچھے سفارتی تعلقات رکھتا ہے، لیکن روس آرمینیا کے ساتھ ہونے کے ساتھ ساتھ آذربائیجان کے ساتھ بھی اچھے تعلقات رکھتا ہے۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ ان جھڑپوں کا آغاز دوبارہ ہو چکا ہے اور یہ جنگ کی صورت اختیار کر چکی ہیں، جس میں دونوں ممالک ایک دوسرے پر زمینی اور فضائی حملوں میں مصروف ہیں۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔